अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर हसन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। तोशे का बदला तोशे से होना चाहिए और शोशे का बदला शोशे से होना चाहिए और नाअहली का बदला नाअहली से होना चाहिए। अब नाअहली का बदला नाअहली से ले लिया गया, शोशे का बदला शोशे से लेना है और तोशे का बदला तोशे से लेना है। अभी आज इमरान खान का तोशा खोला है, बाकियों का भी तोशा खुलेगा, खुलना ही चाहिए, बहुत जरूरी है। अगर आज तोशे का तोशा ना खुला, तोशे का बदला तोशे से ना लिया गया, तो पूरा पाकिस्तान जो है इस मौजी मर से नहीं निकलेगा। ये क्या तमाशा है कि आप चंद करोड़ की घड़ी के ऊपर गाड़ियों की गाड़ियां बिकी तोशे से, कईयों के पिस्तौल निकले, बड़ी बड़ी माउजर्स निकली, महंगे तरीन चीजें निकली और सारे के सारे लोग निकल जाएं। ऐसे कैसे हो सकता है? बहरहाल जो मामला चल रहा है इमरान खान को तोशा खाना केस में सजा दिलवाने और 5 साल के लिए इलेक्शन कमीशन से नाअहल करवाने के बाद हुकूमत से जाती उम्रा जाते जाते शहबाज शरीफ सियासी स्टंट खेल गए। शहबाज शरीफ ने हुक्म जारी कर गए कि तोशा खाना के तमाम तहफ ओपन बोली या ऑक्शन लगेगी और इन तोहफों को बेचा जाएगा। वाह जी वाह, यानी तोशे का बदला तोशे से है। और जो रकम हासिल होगी वो यतीम और गरीब बच्चों में इनकी तालीम और तरबियत पर खर्च होगी। और इनके लिए जो एक बेहतरीन बात मेरे जहन में आ रही है, वो शायद ऐसे ही मौके पर ही कहा जाता था कि 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली और 900 चूहे खाकर बिल्ली जज को चली। यानी सारे टब्बर ने जी भरकर तोशा खाना लूटा। बड़े मियां साहब ने तो गाड़ियों से लेकर घड़ियों तक कुछ नहीं छोड़ा। सबसे ज्यादा घड़ियां शायद खाकान नवासी ने अपने दोस्तों को बांटी, कहना है उनका, और उन्होंने कहा कि ये बुरी बात नहीं है। लेकिन इमरान खान ने जिस तरीके से लिया है वो तरीका गलत, और जिस तरीके से मैंने लिए वो ठीक है। यानी अब्बासी वे इज राइट, इमरान वे इज रॉन्ग। और इमरान खान को एक घड़ी पर इंतहाई उजलत में नाअहल करवाकर जज को लंदन ट्रेनिंग पर भेज दिया गया। पता नहीं कि ट्रेनिंग लेने गए ने। अब कहा जा रहा है कि तोशा खाना के तहफ बेचकर यतीम बच्चों पर खर्च किए जाएंगे। हकीकत यह है कि इमरान खान पर यह तोशा खाना का जो केस बना है और बना के ये खुद बहुत बड़े तरीके से फंस चुके हैं, बहुत ही बुरे तरीके से फंसे हैं। अब इससे निकलने के लिए आइंदा कोई ऐसा कुछ ना हो जाए, तो ये स्टंट खेला जा रहा है कि तोहफे न रहे, तोहफे न बनेगा किसी और के खिलाफ केस। जितने भी तोहफे हैं सब निकल जाएंगे, पिछला रिकॉर्ड खत्म हो जाएगा और आइंदा कोई किसी किस्म का केस ना बने। मतलब जब यही रिकॉर्ड में आ जाए, जो भी था बिक गया, खत्म, खाली, तो फिर किसको पकड़ा जाएगा? अच्छा, जब किसको पकड़ा जाएगा और ये सारे केस होने हैं, तो आप वापस घड़ी मंगवाएं और उनके पैसे वो खान साहब से वापस लें और ऑक्शन करवा लें। फिर खान साहब को आपने नाअहल किस चक्कर में करवाया भाई? बहरहाल करवाना तो नाअहल था। अब अपने आप को जो है वो क्लियर करने के तरीका कार वो कैसे कर रहे हैं आगे बताता हूं। अब जो हिसाब किताब का तो होना नहीं है, लेकिन जो मौजूदा तोहफे हैं इसमें किसी ने कितने लिए या क्या हुआ, वो तोहफे ही बेच दिए जाएंगे। यानी जो इल्जाम इमरान खान पर आ रहा है ये तोहफों को बेच देता है, इसने ऐसा कर दिया वैसा कर दिया, तो अब इसकी खुली ओपन ऑक्शन करके तोहफे बेचे जाएंगे। तोशा खाना के तोहफे यतीमों के नाम करना एक सियासी स्टंट है। जब लोग सियासी तौर पर यतीम हो जाते हैं तो ऐसे स्टंट खेले जाते हैं। ये क्यों नहीं खेला गया कि ये जाती उम्रा और ये सारे के सारे एसेट और जो उसमें अंदर जो स्विट्जरलैंड के अंदर जितनी रकम पड़ी है वो सारी की सारी की बुलवा के, तो जिस वक्त शहबाज शरीफ ने वो गनी साहब उनके इतना ज्यादा वो स्केच खींच रहे थे, तो ये क्यों नहीं कहा कि सारी दौलत शहबाज शरीफ जो है वो अपनी मंगवा कर बच्चों को कहा अपनी अपनी जॉब्स करें और वो सारी दौलत जो है वो यतीमों को देने लगे? ऐसा क्यों नहीं किया? जाते सरकारी मुलाजमीन का डेली अलाउंस बढ़ा दिया और जाते जाते और भी बड़े काम किए। लेकिन इंस्टेंट का नून लीग के शहबाज शरीफ को कोई सियासी फायदा नहीं होगा। वोट बैंक पर इमरान खान की मोहर लगी है और महंगी बिजली और महंगाई से जो अवाम की चीखें निकलवाई गई हैं, खुद कट्टर नून लीगियों ने वोट नहीं डालना। मुंशी साहबदार ने अवाम के साथ क्या किया ये मैं माशी वीलॉग में बताऊंगा। इसके बाद अगर इलेक्शन हुआ तो सवाए इन सियासी मुलाजमीन के जिनकी तनख्वाहें और अलाउंस बढ़ाए गए हैं वही इनके इलेक्शन में काम आएंगे। याद रखिए कि हर जो गवर्नमेंट ऑफिसर होता है उसकी ड्यूटी इलेक्शन में लगती है और चुनाचे इन्होंने जो है वो अपना प्री पोल रेगिंग का प्रोसीजर मुकम्मल कर लिया
تاکہ جاتے جاتے پہلے ہی میاں پہ ٹھپے لگوانے کے لیے جو بندے بھرتی کرنے تھے وہ کر لیے جائیں، ان کو پکا کر لیے جائے. کیونکہ اگر عمران خان کو الیکشن سے باہر رکھا گیا تو بہت بڑا الیکشن کا بائیکاٹ نظر آ رہا ہے، اور یہی پی ڈی ایم والے چاہتے ہیں. لیکن مسئلہ ایک اور ہے، حکومت ختم ہو رہی ہے اور توشہ خانہ تحائف اثاثوں میں ظاہر نہ کرنے والے اراکین اسمبلی کے خلاف کارروائی کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی ہے. یہ نہایت اہم بات ہے. درخواست میں وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن کو فریق بنایا گیا. درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ الیکشن کمیشن کی درخواست پر عمران خان کو 3 سال قید کی سزا ہوئی. الیکشن کمیشن انصاف کے تقاضے پورے نہیں کر رہا. الیکشن کمیشن نے توشہ خانہ تحائف ظاہر نہ کرنے والے اراکین اسمبلی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی. آصف زرداری، نواز شریف، شاہد خاقان عباسی، یوسف رضا گیلانی نے توشہ خانہ تحائف ظاہر نہیں کیے. الیکشن کمیشن ان اراکین اسمبلی کے خلاف جان بوجھ کر کارروائی نہیں کر رہا. استدعا ہے کہ عدالت توشہ خانہ تحائف ظاہر نہ کرنے والے اراکین اسمبلی کے خلاف الیکشن کمیشن کو کارروائی کا حکم دے. یعنی پکچر ابھی باقی ہے. توشہ خانہ اگر عمران خان کو لے ڈوبا تو پہلے تحفے لینے والے بھی بچتے نظر نہیں آ رہے. سنہ رانا ثناء اللہ نے بھی 5 قیمتی پستول اور 1 موبائل توشہ خانہ میں جمع کروا دیے. اب آپ جتنے عاجب بن جائیں، لوگوں نے آپ کو الیکشن میں ووٹ نہیں دینا. تو پوائنٹ یہ ہے، توشے کا بدلہ توشہ. اب ساروں کا کیس کھلنا چاہیے اور کھل کے رہے گا. جس سے جتنی گھڑیاں ہٹے آئی ہیں، عباسی صاحب، دس از ناٹ دا عباسی وے. اسی طریقے سے عمران وے از ناٹ ڈیفائنڈ. اگر کیس ہوگا، اگر سزا ہوگی اور نااہل ہوگی تو پوری جمہوریت ہوگی. کیونکہ ساری جمہوریتوں نے، سب لوگوں نے، سب صدور نے، سب وزراء نے دبا کے توشہ خانے سے لیے. اور کن ٹرمز پہ لیے ہیں؟ یہ تو سب سے کم ٹرم تھی 50%. یہ تو خان صاحب نے زیادہ کروا دیے تھے. پوائنٹ سب سے بڑا اہم یہ ہے، توشے کا بدلہ توشہ. اور پھر جو شوشہ چھوڑا گیا تو شوشے کا بدلے شوشے ہوں گے. اب جب آپ نے یہ کہا کہ سائفر والا معاملہ اٹھایا گیا تھا تو شوشہ ایک تھا، تو پھر وہ والا توشہ، وہ جو المیڈا والا کیس تھا، جو اس کے اندر وہ کیس کیسے دب جائے گا؟ جو انہوں نے سارا کا سارا معاملہ جو مریم نواز نے اور کلبری فونٹ والا جو ہے وہ کیسے دبے گا؟ پھر اس کے علاوہ کیسے دبے گا کہ انہوں نے 300 سے زیادہ جو ہے وہ انڈیا سے لوگوں کو یہاں پر جو ہے وہ ریکروٹ کروایا تھا اپنی کمپنیز کے اندر. پھر کیسے پتا چلے گا کہ آپ کے جو ہے وہ را کے ساتھ تعلقات تھے یا نہیں تھے؟ وہ کیسے پتا چلے گا کہ یہاں پر دھماکہ ہوتا تھا جیسے ہی آپ کے یہاں پہ سیاسی حالات ختم ہوتے تھے یا خراب ہوتے تھے؟ یہ کیسے پتا چلے گا کہ آپ کے جو ہے نا ووٹ بینک کو ذرا سا ڈس پہنچتا تھا تو یہاں پر ایک دھماکہ ہو جاتا تھا؟ یہ کس طرح پتا چلے گا کہ آپ کی پوری دنیا میں جو ہے وہ نیٹ ورکنگ کیسے تھی اور کن کن لوگوں کا، اور جنڈال اور فلاں فلاں فلاں. میں 4-5 نام آپ کو لے کر دے دوں گا. نام تو آپ بھی سارے جانتے ہیں، میں آپ کو نام کیا لے کے دوں؟ تو یہ سارے کے سارے معاملات کھل جانے اور یہ کھل کے رہیں گے. اور پھر اس کے بعد جو ہے توشے کا بدلہ توشہ، شوشے کا بدلہ شوشہ، اور اس کے بعد ایک اور جو ہے اور اس کا بدلہ آپ کو دینا پڑے گا. عدالت میں جا کر کے آپ نے جس نااہلی کا بدلہ نااہلی سے آپ نے لے لیا. آپ نے عمران خان کو نااہل کروا لیا. اچھا، اگر اسی طریقے سے آپ نے نااہل کروا لیا تو یہ اسی طرح کی نااہلی ہے جس طرح کی نااہلی ہے یہ ہوئی ہے. تو یاد رکھیے یہ کسی کے بھی نہیں ہے، اور ڈی ایم جی تو کسی کا بھی نہیں ہے. اگر اعظم خان آج آپ کا نہیں ہے تو آنے والا جو جیلانی صاحب آپ سوچ رہے ہیں ان کو لے کر آنے والے جو آنے والے کیئر ٹیکر وزیر اعظم، وہ بھی پھر آپ کے نہیں ہوں گے. یہ یاد رکھیے گا.